कराची के गुल प्लाजा से मलबा उठाते फिर आग भड़क उठी। रेस्क्यू टीमों ने काबू पा लिया। सानेहा में अमवात की तादाद 67 तक पहुंच गई। 77 अफराद अब तक लापता। एक और लाश की शिनाख्त। तहकीकात के लिए कौमी कमीशन बनाया जाए। MKM का वज़ीर आज़म से मुतालबा। पाकिस्तान और अमेरिका समेत 20 ममालिक ने गजा बोर्ड ऑफ पीस के मुसवदे पर दस्तखत कर दिए। आलमी इक्तिसादी फोरम के साइडलाइन वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तुर्क वज़ीर ख़ारजा से खुशगवार माहौल में गुफ्तगू। शहबाज शरीफ डावोस से लंदन पहुंच गए। चित्राल और एबटाबाद समेत बलाई इलाकों में बर्फबारी। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और कराची समेत मैदानी इलाकों में बारिश। सर्दी बढ़ गई। पाकिस्तान और अमेरिका समेत 20 ममालिक के गजा बोर्ड ऑफ पीस के मुसवदे पर दस्तखत। सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर की शिरकत। अमेरिकी सदर ने कहा, बोर्ड ऑफ पीस पर अक़वाम मुत्तहिदा समेत दीगर ममालिक के साथ काम जारी रखेंगे। सानेहा गुल प्लाजा, लाशें मिलने का सिलसिला ना रुका। अमवात की तादाद 62, 77 अफराद अब तक लापता। 48 लाशों का पोस्टमार्टम मुकम्मल। 67 नमूने DNA के लिए इरसाल। 70% सर्च ऑपरेशन मुकम्मल। और बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम भारत ना भिजवाने का ऐलान। भारतीय सरजमीन गैर महफूज, खिलाड़ियों को संगीन खतरात लाहक हैं। दो टोक मौक़िफ़ बरकरार। डेवॉस में बोर्ड ऑफ पीस के चार्टर पर दस्तखत की तारीखी तकरीब। शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर से गैर रस्मी मुलाकात। खुशगवार जुमलों का तबादला। सदर ट्रंप ने वजीर आजम को थपकी दी। बड़े फोरम पर पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज। फील्ड मार्शल की पजीराई। अमरीकी सदर का खुसूसी तौर पर सैयद आसिम मुनीर की तरफ इशारा। मुस्कुराहट के साथ खैर मकदम। दुनिया के अहम तरीन फोरम पर फिर पाक भारत जंग रुकवाने का क्रेडिट। सदर ट्रंप ने सच्चाई दुनिया को बताई। बोले 9 माह के दौरान दुनिया में 8 जंगें बंद कराईं। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी कुव्वतें थीं। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने कहा, आपने करोड़ों लोगों की जानें बचाई। मैंने ईरान और इसराइल समेत दीगर ममालिक की जंगों को रुकवाया। ईरान की एटमी सलाहियत खत्म कर दी। अब वो मुज़ाकरात चाहता है और हम भी। आज दुनिया पहले के मुकाबले में ज्यादा खुशहाल, ज्यादा महफूज और ज्यादा पुरअमन है। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की डेवॉस में आलमी इक्तिसादी फोरम के सालाना इजलास में शिरकत। अमरीका, सऊदी अरब और तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकातें। सदर अज़रबैजान इल्हाम एलियोव भी मिले। गैर रस्मी मुलाकातों के दौरान मुस्कुराहटों का तबादला और गर्मजोशी नुमाया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने मुलाकात को खुशगवार करार दिया। बाइकॉट, बाइकॉट और बाइकॉट। बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम भारत ना भेजने का ऐलान। भारतीय सरजमीन गैर महफूज, क्रिकेटर्स को संगीन खतरात। बांग्लादेश का पीछे हटने से साफ इनकार। ढाका में बोर्ड ओहदेदारों और क्रिकेटर्स की मुशीरे खेल आसिफ नजरुल से मुलाकात में फैसला। ICC के पास दोबारा जाने का ऐलान। दोहरे मयार का भी इल्जाम। भारत को चैंपियंस ट्रॉफी में खुसूसी रियायत दी गई। भारतीय टीम ने मैचेस पाकिस्तान के बजाय UAE में खेले। हमारे मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने से इनकार किया गया। सरबराह बांग्लादेशी बोर्ड अमीनुल इस्लाम ने कहा, 20 करोड़ लोगों का आलमी कप ना देखना ICC का नुकसान होगा। बांग्लादेश के स्पोर्ट्स मुशीर बोले, वर्ल्ड कप खेलना चाहते हैं। उम्मीद है ICC हमारी बात तस्लीम करेगा। भारतीय सरजमीन पर ना खेलने का फैसला हुकूमत ने किया। कराची को आर्टिकल 148, आर्टिकल 149 के तहत फेडरल टेरिटरी का हिस्सा बनाया जाए। ये 18वीं तरमीम का ड्रामा अब खत्म हो जाना चाहिए। ये 18वीं तरमीम हमें मार रही है, हमारी नस्ल कुशी कर रही है। बात करो तो कहते हैं कि आपने बल्दिया फैक्ट्री जलाई थी, तो मारे ना हमें, पकड़े ना हमें, फांसी देना हमें, लेकिन ये ना करें। ये जमहूरी दहशतगर्दी बंद करें। आप हमें ये सिला दे रहे हैं, इनके हवाले कर दिया हमें। कराची तबाह हो चुका, रियासत ने हमें किन लोगों के हवाले कर दिया। MKM का शिकवा। शहर क़ायद को विफाक का हिस्सा और मुआशी दारुल हुकूमत बनाने का मुतालबा। मुस्तफा कमाल बोले, पीपल्स पार्टी कुछ नहीं कर रही। 18वीं तरमीम से हमारी नस्ल कुशी की जा रही है। वजीर आजम चाहते हुए भी कराची के लिए कुछ नहीं कर पा रहे। जमहूरियत के नाम पर दहशतगर्दी बंद की जाए। सिंध हुकूमत से शिकायत करें तो बल्दिया फैक्ट्री और बोरी बंद लाशों का ताना दिया जाता है। 18वीं तरमीम को ख़त्म करने से
اور کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے یہ انسیڈنٹ نہیں ہوں گے. وہ لوگ بات کر رہے ہیں جن لوگوں نے ہاتھ سے اس طرح کے انسیڈنٹ کیے ہیں. ان لوگوں نے زندہ لوگوں کو بھتے کے چکر میں جلایا بھی ہے. بلدیہ فیکٹری کو آگ لگائی گئی, معصوم لوگوں کی جانیں لی گئی, انسانوں کا شکار کھیلا گیا 12 مئی کو. ایئرپورٹ سے نکلتے ہی آپ نے لوگوں کو باقاعدہ چن چن کے نشانہ بنایا. 18ویں ترمیم ختم کر کے سانحات رک جائیں گے؟ کیا کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے مسائل حل ہو جائیں گے؟ شرجیل میمن کا مصطفیٰ کمال کو سخت جواب. بولے باتیں وہ کر رہے ہیں جنہوں نے لوگوں کو زندہ جلایا. سانحہ 12 مئی کو چن چن کر لوگوں کو مارا. 18ویں ترمیم پر خواجہ آصف کے بعد مصطفیٰ کمال کا بیان سمجھ سے بالاتر قرار. سانحہ گل پلازا لاشیں ملنے کا سلسلہ نہ رکا. اموات کی تعداد 62, 77 افراد اب تک لاپتہ. 48 لاشوں کا پوسٹ مارٹم مکمل. 67 نمونے ڈی این اے کے لیے ارسال. 70% سرچ آپریشن مکمل. گل پلازا کے سامنے والا ایک ٹریک کھول دیا گیا. آگ کیسے لگی اور اتنی تیزی سے کیوں پھیلی؟ سراغ لگایا جائے گا. تحقیقاتی حکام نے ملبے کی فورینسک جانچ کرانے کا فیصلہ کر لیا. ایس بی سی اے نے گل پلازا کی عمارت کو خطرناک قرار دے دیا. سندھ حکومت متاثرین کو بلا سود قرض دے گی. کاروبار کی بحالی میں بھی معاونت کرے گی. کوائف کا اندراج شروع. راکھ میں ڈوبی زندگی کی آس. کسی کو باپ, کسی کو بیٹا, کسی کو شوہر تو کسی کو جان سے پیارے کی تلاش. متاثرین کا صبر جواب دے گیا. لواحقین کا گل پلازا کے باہر شدید احتجاج. خواتین کا رو رو کر برا حال. چیخو پکار نے دلوں کو دہلا دیا. سہارے چھن گئے, کوئی کمانے والا نہیں رہا. کہاں جائیں, کس سے فریاد کریں؟ بے بسی کی تصویر بنے ورثہ کی دعائیں. سانحات سے بچنے کا مشن. پنجاب میں تمام مارکیٹس, عمارتوں اور سکولز کا فائر سیفٹی آڈٹ کرانے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ضوابط مکمل کرنے کے لیے 2 ہفتے کی مہلت. فائر ڈرل کرانے کا حکم. پیرا فورس کو خصوصی اختیارات. عوام کی زندگی سے کھیلنے والوں کی پنجاب میں کوئی جگہ نہیں. مریم نواز کا پیغام. الیکشن کمیشن پنجاب میں بلدیاتی انتخابات میں تاخیر پر برہم. ہمیں مجبور نہ کریں کہ وزیر اعلیٰ کو یہاں بٹھا لیں. ضرورت پڑی تو 20 فروری کو طلب کریں گے. چیف الیکشن کمشنر کے ریمارکس. اگر مقامی حکومتیں نہیں تو صوبائی حکومت کا بھی کوئی جواز نہیں. اسپیشل سیکرٹری الیکشن کمیشن کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل. اتنا زیادہ ٹیکس کر دیے ریئل اسٹیٹ بزنس کو. ایک ریئل اسٹیٹ اگر ایک گھر بنتا ہے یا ایک ہائر 40 ڈفرنٹ قسم کے بزنسز ہیں جو اس کے ساتھ چلتے ہیں. ریئل اسٹیٹ سیکٹر بیٹھ گیا, 40 کی 40 انڈسٹریاں بھی بیٹھ گئی اس کے ساتھ. ریئل اسٹیٹ کا شعبہ ٹیکسز کے بوجھ تلے دب گیا. 40 انڈسٹریز متاثر ہو رہی ہیں. ایف پی سی سی آئی کے رہنما ایس ایم تنویر نے خبردار کر دیا. پروگرام اکانومی میٹرز میں گفتگو کرتے ہوئے ایپٹما کے چیئرمین کامران ارشد بولے مہنگی بجلی اور گیس کے ہوتے انڈسٹری نہیں چل سکتی. برآمدات بڑھانے کے لیے ٹیکسز کے بوجھ اور شرح سود میں کمی لانا ہوگی. ملک کے بالا علاقوں میں برف باری کا زور. چترال, ایبٹ آباد, دیر اور پارا چنار میں سفیدی چھا گئی. مری میں بھی ہلکی برف باری. شدید برف باری کے باعث وادی تیرا سے عارضی انخلا کرنے والے شہریوں کے لیے پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری. بلوچستان میں بھی روئی کے گالوں کی برسات. کوئٹہ کی ہنا جھیل کا حسن مزید نکھر گیا. شہریوں کا ہلا گلا. زیارت, چمن, قلعہ عبداللہ اور مستونگ سمیت دیگر شہروں میں بھی برف باری. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی NHA کو سڑکیں کھلی رکھنے کی ہدایت. بالائی علاقوں میں ٹریفک کی بحالی اولین ترجیح قرار. کراچی میں کہیں اسٹریٹ کرمنل تو کہیں کھلے مین ہول شہریوں کی جان لینے لگے. نیو کراچی میں ڈکیتی مزاحمت پر ایک شخص جان سے گیا. پولیس کا 2 لٹیروں کی گرفتاری کا دعویٰ. فیڈرل بی ایریا میں مین ہول میں گر کر 70 سال کا عنایت جان سے گیا. لاش نکال لی گئی. بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ لاہور سے جیولرز کا 20 کلو سونا لے کر فرار ہونے والا اسلام آباد سے پکڑا گیا. ملزم شیخ وسیم کی گرفتاری موبائل لوکیشنز اور CCTV کی مدد سے عمل میں آئی. مزید تفتیش جاری. ملزم قانون کی پکڑ میں آ چکا. اب جلد سے جلد جمع پونجی واپس دلوائی جائے. متاثرین کا مطالبہ. امن معاہدے کے باوجود اسرائیل کی غزہ میں گولہ باری. مزید 4 فلسطینی شہید. سردی سے ایک اور بچہ چل بسا. شہید صحافیوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. شاندار بالنگ, کمال فیلڈنگ اور جاندار بیٹنگ. پاکستان کے لٹل سٹارز چھا گئے.
अंडर 19 वर्ल्ड कप में ग्रीन शर्ट्स को दूसरी फतह मिल गई। जिम्बाब्वे को 8 विकेटों से शिकस्त दी। नाकाबिले शिकस्त 74 रन बनाने पर समीर मिन्हास मैच के हीरो करार। सुपर 6 में पाकिस्तान का पहला इम्तिहान 27 जनवरी को होगा। बिग बैश लीग में बाबर आजम का मायूस कुन सफर इख्तिताम पजीर। पीसीबी ने ऑस्ट्रेलिया सीरीज के बाद स्टार बैटर को वापस बुला लिया। बाबर ने 11 मैचेस में 103 के मामूली स्ट्राइक से 202 रन बनाए। सऊदी प्रो लीग में क्रिस्टियानो रोनाल्डो का गोल। अल नसर ने दामाक को 1 के मुकाबले में 2 गोल से हरा दिया। पॉइंट्स टेबल पर अल हिलाल का पहला, अल नसर का दूसरा नंबर। और ऑस्कर 2026 की नामजदगियों का ऐलान। हॉरर थ्रिलर फिल्म सिनर्स 16 नामजदगियों के साथ सरे फहरिस्त। फिल्म वन बैटल आफ्टर एन अदर की 13 नामजदगियों के साथ दूसरी पोजीशन।